अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलूच एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। जैसा कि आपके इल्म में है कि गुज़श्ता वीडियो में भी हमने एक बयान किया था कि यूएई में पाकिस्तानियों के साथ क्या चल रहा है, किस तरह उनको पाकिस्तान जो है वो डिपोर्ट किया जा रहा है, और वो अफराद के जिन्होंने अपनी ज़िंदगी की कहते हैं ना एक बड़ी ज़िंदगी का हिस्सा जो है यूएई की तरक्की में, तामीर में सर्फ किया, आज वो बग़ैर किसी बताए उनको पकड़ा जाता है, गिरफ़्तार किया जाता है, जेलों में बंद किया जाता है, उनकी फ़ैमिलीज़ को जहाज़ों में बिठा के भर भर के जहाज़ जो हैं, इत्तेहाद एयरलाइंस हों, मुख्तलिफ एयरलाइंस हों, वो भर भर के पाकिस्तान आ रही हैं, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत, रियासत इसके ऊपर नोटिस नहीं दे रही, और ज़ाहिर है कि उसके ऊपर हमारी कुछ मजबूरियाँ भी हैं। और आज की इस खसूसी वीडियो में मैं आपके साथ एक और बड़ी स्टोरी जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ कि वहाँ पर एक फ़ैमिली के साथ क्या हुआ। और गुज़श्ता रोज़ एक शख्स दायरा तीन दीन पनाह से जो है डीजी खान से जो है ट्रैवल करके वो यहाँ पर इस्लामाबाद मुझे मिलने आए, और इस्लामाबाद होटल में मेरी मुलाकात हुई, और कुछ चीज़ें उन्होंने हमारे साथ हक़ाइक़ शेयर किए कि उनकी फ़ैमिली के साथ क्या हुआ, और वो साथ ये भी मशावरत करने आए कि उनको क्या करना चाहिए। और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि मैंने उनको क्या मशवरा दिया, और बाकी फ़ैमिलीज़ के लिए भी वो मशवरा होगा। ज़ाहिर है कि एक शख्स ने सिर्फ़ मुझे जो है कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजे, कुछ दौरान हिरासत तकरीबन वो बता रहे थे कि 3000 अफराद, वो लिस्ट मेरे पास भी मौजूद है जिनको वहाँ से निकाला गया। ये सिर्फ एक फ़र्द की है, अब नहीं पता कि कितने अफराद हैं जो इस ईरान और अमेरिका और इस खलीजी जंग का शिकार बने, और उनको जो है सिर्फ इसलिए कि उनके नाम के साथ हसन आता था, हुसैन आता था, अली आता था, अब्बास आता था, इस तरह के नाम। और मोस्टली हमारे यहाँ सिर्फ ये नहीं कि अहले तशय्युह में नाम हो, अहले सुन्नत में भी ये नाम राइज हैं, और उनको अपनी सफाई का मौका भी नहीं दिया गया कि आखिर किस वजह से आप ये इकदाम कर रहे हैं। आज की इस खसूसी वीडियो में आपको बताता हूँ कि इस साहब के साथ क्या हुआ। नाम इस वजह से मैं नहीं ले सकता कि क्योंकि स्टिल वो 3 अप्रैल से अगवा है, और उसको कुछ नहीं पता उसके बारे में, और वो यूएई की कस्टडी में है, और उनके बीवी बच्चे बड़ी मुश्किल से जान बचाकर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। और ये केस है दायरा दीन पनाह का। और अगर वजारत दाखिला, हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री और ओवरसीज़ मिनिस्ट्री इस हवाले से मुझसे कोई भी मालूमात लेना चाहे उनके बारे में, तो मैं इंशाल्लाह वो फराहम भी करूँगा, बताऊँगा भी सही कि ये सिर्फ बातें नहीं, ये हकीकत है। और नाम की वजह यह है कि अभी तक वो बच्चा उनकी कस्टडी में है। हम नहीं चाहते कि उसका नाम शो करके उनकी ज़िंदगी को ख़तरात में दो चार किया जाए, लेकिन इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि कम से कम हमारी मिनिस्ट्री इसके ऊपर नोटिस ले, इसके ऊपर और अफराद हैं जो बात करना चाहते हैं, जो रब्ता करना चाहते हैं, जो बताना चाहते हैं हुकूमत को कि उनके साथ 3-3 दहाइयाँ उन्होंने यूएई में खिदमात सर अंजाम दिए हैं। आज अचानक जो है ये क्या हो गया यूएई को, इसके रवैये में क्यों तब्दीली आई, कि इसराइल के साथ और इंडिया के साथ ताल्लुकात क्या अच्छे हुए कि पाकिस्तानियों के लिए जीना दो भर हो गया। वरना ये जिनके मैं नाम बता रहा हूँ कि इस तरह के नामों को निकाला जा रहा है, वो सऊदी अरब में भी का खिदमात अंजाम दे रहे हैं, वो बहरैन में कर रहे हैं, वो कुवैत में मौजूद है, वो जितनी भी 16-17 यहाँ पर रियासतें छोटी छोटी सब में काम कर रहे हैं। लेकिन वाई ओनली यूएई, यूएई में ये मामला क्यों है? ये सबसे बड़ा तशवीश तलब मामला है। ये शख्स जनाब दायरा दीन पनाह से, और इनके बारे में है कि ये कम अज़ कम इनको यूएई में रहते हुए 20 साल हो गए। पेट्रोकेमिकल में वहाँ पर इंजीनियरिंग है। वहाँ पर जिस दिन इसके साथ ये वाक़या पेश आया, ये अपनी साइट पे काम कर रहा था। इस दौरान ईरान की तरफ से आपको पता है कि जहाँ पर अमेरिकन बेसेस थी या पेट्रोकेमिकल के, जो उन्होंने कहा था कि हमारे जिनको निशाना बनाएंगे हम जवाबी तौर पर खिते में मौजूद अमरीकी कंपनियों को नुकसान पहुँचाएंगे। तो वो इन ममालिक में भी जब ड्रोन जाते हैं तो वहाँ पर फैमिली जो कोई भी किसी का फैमिली का भाई, कज़न कोई भी काम कर रहा तो वो परेशान हो जाते हैं। और जब उसकी बीवी उसके साथ थी, जब वहाँ पर पता चला कि फ़लाँ साइट पर अटैक हुआ है, मिसाइल गो के वहाँ पर गिराया जा चुका है, लेकिन उस फैमिली की तो परेशानी थी। उसकी मिसेस ने अपने शोहर से रब्ता किया, तो उसने सिर्फ इतना जवाब दिया, परेशान ना हो, वो डिफ्यूज़ हो गया और मैं घर आ रहा हूँ। खैर, वो शख्स जिसका ताल्लुक दायरा दीन पनाह से है, डीजी खान से है, इन इलाके से, वो वहाँ से घर की तरफ जाता है, घर पहुँचता है। घर पहुँचते ही उसे एचआर की तरफ से कॉल आती है कि फ़ौरी तौर पर आप ऑफिस पहुँचो। वो बीवी कहता है कि मुझे एक कॉल आई है, मैं जा रहा हूँ। बहरहाल क्योंकि इस तरह के केसेस रिपोर्ट हो रहे थे कि इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं कि लोगों को डिपोर्ट किया जा रहा है, जैसे ही वो पहुँचता है, वो सिर्फ घर इतना मैसेज कन्वे कर पाता है कि पहली फ़्लाइट से कोशिश करो यहाँ से मुल्क छोड़ो और घर जाओ, अपनी मिसेस को और अपने बच्चों को। बस उसके बाद आज तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, यानी कि 3 अप्रैल का वाक़या है और आज 17-18 अप्रैल हो चुकी है, अभी तक टिल टुडे
اس بندے کا کوئی نہیں پتہ کہ کیوں اس کو گیا کیا مسئلہ ہے. پاسپورٹ آپ کے پاس ہے, ہر چیز اس کے پاس ہے. اور ظلم کی بات یہ ہے کہ وہ لڑکا 20 سال میں نہ صرف اس نے تعمیر و ترقی میں UAE کی خدمات سر انجام دی, بلکہ وہ اپنا فلیٹ تک پرچیز کر چکا تھا کہ وہ کرائے سے بچ سکے. یعنی کہ اتنی اس ملک میں اس کو تھا. ظاہر ہے کہ جو بھی پاکستانی کام کر رہا ہوتا ہے, رسک کما رہا ہے, پاکستان پیسے بھیج رہا ہے, اس کی فیملی چل رہی ہے, تو وہ اس لیے پراپرٹیز خرید رہے ہیں. تو اس نے پراپرٹی خریدی ہوئی تھی, کروڑوں روپے کی پراپرٹی وہیں پہ رہ گئی. اس کے بچے جو ہیں وہ اس ٹائم پاکستان آ چکے ہیں, اور اس کا چچا جو ہے کل وہ اسلام آباد تشریف لائے تھے. اور ہمارے ایک دوست ہیں اظہر جتوئی صاحب, ان کے توسط سے وہ سابق صدر پریس کلب بھی ہیں, انہوں نے مجھے کال کی تھی کہ وہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں. اور پھر اسلام آباد جو ہوٹل ہے وہاں پر ہمیں ملاقات ہوئی, میں چلا گیا. تو وہاں سے جب میں نے رودات سنی تو میں خود ورطہ حیرت میں ڈوب گیا. خیر وہ مشورہ یہی لینا چاہ رہے تھے کہ اب ان کے پاس آپشنز کیا ہیں, کیا کریں. آج 17-18 اپریل ہو چکی ہے, ابھی تک ہمارے بچے کا کچھ نہیں پتہ. کیا ایسا جرم ہے کہ آپ نہ ٹرائل کرتے, نہ بتاتے, نہ کوئی چیز بتا بھی نہیں رہے. ہم رابطہ کرتے ہیں, ہمارا فون ڈسکنیکٹ کر دیا جاتا ہے. تو یہاں سے کوئی جائے تو وہ جا بھی نہیں سکتا, کہ ظاہر ہے کہ وہاں پر جائے گا تو وہ اس کو بھی پتہ نہیں کیا کریں. خیر میں نے تو ان کو مشورہ یہی دیا کہ بھائی پہلی فرصت میں آپ فارن آفس سے ایک اپلیکیشن لکھیں, اس کی کاپی جو ہے وزارت داخلہ کو بھی بھیجیں, اوورسیز منسٹری جو ہے اس کو بھی بھیجیں, وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ان کو بھی بھیجیں, سب کو بھیجیں. ان کو بتائیں کہ یہ ڈیٹیل ہے, یہ ہمارا بچہ ہے, کیوں اس کے ساتھ اس طرح ہو رہی. یہ ایک کیس ہے, میں پہلے 2 ویڈیوز میں آپ کو مختلف کیسز رپورٹ کر چکا ہوں, بتا چکا ہوں آپ کو کہ کس طرح ڈیل کیا جا رہا ہے پاکستانیوں کے ساتھ. پھر میرا وہی آرگومنٹ ہے کہ اگر ناموں کی وجہ سے آپ ایک مسلکی تعصب یا کسی اس کی بنیاد پر آپ یہ کر رہے ہیں تو بڑی زیادتی کر رہے ہیں. ان میں سے بہت سارے اہل سنت کے بھی مجھ سے رابطہ ہوا, جن عقیدت کے ساتھ اہل بیت کے ساتھ انہوں نے نام رکھا تھا, ان کے بچے بھی وہاں پر ڈیپورٹ کر دیے گئے, وہاں پر موجود ہیں. اور کرتے کیا ہیں آپ حیران رہ جائیں گے. بچے مجھے ایک گروپ ہے, اس میں مجھے بھی ایڈ کیا گیا ہے, وہ سارے وکٹمز ہیں. وہ بتا رہے تھے کہ ان کو ایک عقوبت خانے میں بٹھا کے اوپر کیمرہ فٹ کر کے ننگا کر کے ان کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے وہ انسانیت سوز ہے, وہ پریشان کن ہے. میں اگین اپنے اداروں سے, ریاست سے اپیل کروں گا کہ آپ اس کے اوپر نوٹس لیں. آپ میری خبر پہ مجھے بلائیں, میں آپ ان متاثرہ خاندانوں تک آپ کو اپروچ کراؤں گا. وہ بیچارے ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں, انہیں سمجھ نہیں آ رہی. اب ایک شخص جو یہاں پر آ چکے وہ بتا رہا تھا کہ میں اس لیے بھی اب سامنے نہیں آ سکتا کہ میرا بھائی وہاں پر پھنسا ہوا ہے, میں اگر بات کرتا ہوں تو میرے بھائی کے ساتھ کیا بیتے گی. یہ حالات ہیں, یہ واقعات ہیں. اور اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ناقابل برداشت ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ہم سے 1.5 ارب یا 3 ارب ڈالر آپ کا ہمارے بینکوں میں پڑا تھا, آپ نے وہ واپس لے لیا. آپ انڈین فارن منسٹر کا وزٹ کرا رہے ہیں. آپ پورا ریجن جو ہے وہ ایک طرف کھڑا ہے, UAE جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے, وہ انڈیا کے ساتھ کھڑا ہے. آپ ریجنل الائنمنٹ کے ساتھ نہیں کھڑے. آپ اندازہ کریں, ہماری PTCL آپ نے دیکھا, ہم نے PTCL اپنی وہ جو ملک کے کونے کونے میں تھی وہ بیچ کے ان کو دے دی, ان کا اتصال آباد کیا, اپنے وہ کر دیا. ہماری فلائٹ PIA برباد ہو گئی, تمہاری ایمریٹس اور اتحاد اور فلائی دبئی جیسی وہ ایمریٹس کتنی چل گئیں. ہمارے نقصانات ہوئے. بھاولپور سے لے کر رحیم یار خان تک آپ کو ہم نے زمینیں جب کوڑیوں کے بھاؤ لیز پر دی ہوئی ہیں. اور آپ ہمارے کتنے گوادر پورٹ کیوں نہیں چل رہی. ہم جب بھی کسی BLA کے کسی دہشت گرد کسی کو پکڑا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کو فنڈنگ جو ہے وہاں سے ہو رہی ہے, اور وہاں پر را اور موساد کی ایکسیس کون نہیں جانتا. اس پورے قضیے میں ابھی آپ یہ دیکھیں, جب آپ نے ہرمز بند ہوئی تو ٹریفک اتنی ہوئی کہ ہمارے جو منسٹر ہیں, منسٹر آف بحری امور, وہ بتا رہے تھے کہ 20 دنوں میں جتنی ہمارے پاس ٹریفک آئی بن قاسم پورٹ پر وہ پورے سال میں نہیں آئی. بھائی ہمارا بھی تو یہ پورٹس ہے نا, پورٹ جو گوادر پورٹ ہے وہ سب سے گہرائی میں ہے, تو ہم مسابقت چاہتے ہیں کہ ہم بھی مقابلے کی فضا میں, آپ کے مخالفت نہیں, مسابقت, وہ آپ کا بھی حق ہے, وہ ہمارا بھی حق ہے. لیکن اس طرح کے جب معاملات ہیں تو پھر آپ کو احتیاط, اور بالآخر برادر اسلامی ملک ہے, آپ کے ہمارے ساتھ اچھے تعلقات رہے, اس میں کوئی شک نہیں, اتنا عرصہ ہم اچھے رہے. اب اس انداز میں ڈیل کرنا میرا خیال ہے, مجھے تو بہت ہی بینگ پاکستانی اچھا نہیں لگا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, فیڈ بیک آپ نے ضرور کرنا ہے. جا دیجیے. اللہ حافظ ناصر.